बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसमें अजीम से जो हालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्क व गर्ब, दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, सोशल मीडिया का दौर है और आनन फानन कोई चीज़ वायरल हो जाती है। इस वक्त सोशल मीडिया पर मलिक मोहम्मद हनीफ अवान, उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली हल्का PP 27 सराय आलमगीर नून लीग, उनका एक वीडियो क्लिप वायरल हो गया है। और हैरत अंगेज तौर पर इस वीडियो क्लिप में मलिक हनीफ अवान इमरान खान की तकारीर जो हैं उनके एडिट शुदा क्लिप चलाकर और PTI के वोटर्स को मुखातिब करके क्या कहते हैं, बड़ा ही दिलचस्प क्लिप है। और नाज़रीन, हैरत की बात यह है कि मलिक हनीफ अवान नून लीग के टिकट पर उम्मीदवार हैं, तो इमरान खान की तकारीर दिखाकर PTI के वोटर को क्यों अट्रैक्ट करने लगे हैं? PTI के वोटर से ये क्यों कहने लगे हैं कि आपको अगर PTI को महफूज सीट कोई जिला गुजरात में चाहिए? नाज़रीन, ये माजरा क्या है? मलिक हनीफ अवान ने इमरान खान की कौन सी तकारीर के हिस्से चलाकर फिर अपना बयान जो है रिकॉर्ड करवाया PTI के वोटर्स के नाम? आइए जरा देखते हैं कि ये माजरा है क्या। खुदा के वास्ते कभी इन लोटों को सारी जिंदगी वोट नहीं देना आपने, जिनका ना कोई दीन है ना ईमान है। तरीके इंसाफ वाला जरा खुले दिल में सोच लो, अगर कोई सीट गुजरात चाहते हो तरीके इंसाफ दी तो मलिक हनीफ नूं वोट दो। इस तरह पता बेटा मलिक नाम में शर्म है कि सारी जिंदगी उनके बच्चों के ऊपर धब्बा लगेगा कि ये हैं वो लोग जिन्होंने अपने आप को बेचा, अपने जमीरों को बेचा। सारी जिंदगी के लिए इनके ऊपर एक मोहर लगे कि कभी ये सियासत के पास ना आए। जिन जिन हलकों में ये जाएंगे, मेरी कौम पाकिस्तानियों, अगर आपने इनको किसी भी हलके में जीतने दिया, आप इस मुल्क से गद्दारी करेंगे। मलिक हनीफ नूं कामयाब तुसीं अल्लाह दे नाल करांदे हो। मलिक ने जमात भी छड़ गया, उहदे च वापस नहीं जाता। तरीके इंसाफ वाला जरा खुले दिल में सोच लो, अगर कोई सीट गुजरात चाहते हो तरीके इंसाफ दी तो मलिक हनीफ नूं वोट दो। इस तरह पता बेटा मलिक। जी नाज़रीन, आपने सुना, देखा, महसूस किया कि इमरान खान की एक तकरीर है जिसमें वो लोटों की तारीफ बयान करते हैं। तो ये क्लिप चलाकर फिर मलिक हनीफ अवान मंजर आम पर आते हैं और ये कहते सुनाई देते हैं PTI वालों को जिला गुजरात में कि अगर आपको सीट चाहिए कोई तो फिर आपने मलिक हनीफ अवान को वोट देना है। इसके बाद फिर दोबारा इमरान खान का बयान चलता है और फिर नाजरीन दोबारा मलिक हनीफ अवान स्क्रीन पर आते हैं और PTI के वोटर्स और सपोर्टर्स को मुखातिब करके कहते हैं पंजाबी में कि मलिक जिहड़ी जमात छड़ जाए उहदे विच वापस नहीं जाता। और बड़ी हैरत की बात और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि मलिक हनीफ अवान दोबारा वापस नून लीग में जा चुके। नाज़रीन, माजरा यह है, ये क्लिप पुराना है, 2018 का है, क्योंकि आपको याद होगा 2018 में मलिक हनीफ अवान अपनी जमात नून लीग से, अपनी क़यादत से नाराज थे और इसी नाराजगी में, इसी गुस्से में उन्होंने आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा था MNA शिप का चौधरी आबिद रजा के मुकाबले में, जिनके पास तब भी नून लीग का टिकट था और चौधरी मोहम्मद इलियास के पास PTI का टिकट था। अब मलिक हनीफ अवान ने आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा, तब भी बड़ा चर्चा था कि मलिक हनीफ अवान को PTI का टिकट जो है वो मिलने के कभी इम्कान है, लेकिन टिकट चौधरी मोहम्मद इलियास को मिल गया। उधर नून लीग ने टिकट चौधरी आबिद रजा को दे दिया हुआ था। अब मलिक साहब ने उस आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ते हुए एक अपने तई एक कोशिश की कि PTI के वोटर्स को अट्रैक्ट किया जाए, वोटर्स की हमदर्दी ली जाए। और नाज़रीन, एक बयानिया उस वक्त बड़ा मकबूल हुआ था कि मलिक हनीफ अवान मजबूत वोट बैंक रखते हैं अपना जाती। अगर PTI का टिकट उनको मिल जाता 2018 में तो फिर आबिद रजा की शिकस्त यकीनी थी
اور ملک حنیف آوان نے وہ الیکشن جیت لینا تھا. اور یہ بھی بیانیہ بنایا گیا کہ چودھری محمد الیاس ایک بظاہر کمزور امیدوار ہیں جو کہ چودھری عابد رضا جیسے مضبوط امیدوار کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور ناظرین واقعی آزاد حیثیت میں اس وقت ملک حنیف آوان نے 40-45 ہزار ووٹ لے لیے. تو جو تجزیہ نگار ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ملک حنیف آوان کے پاس اس وقت 2018 میں پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہوتا تو جو ووٹ پاپولر چودھری محمد الیاس کو پڑا وہ ملا کے 70-75 ہزار ووٹ، اور اس میں اضافہ کر دیا جائے اگر ملک حنیف آوان کا جو ووٹ تھا ذاتی، تو پھر یقینی مارجن تھا شکست کا چودھری عابد رضا کا اور جیت کا ملک حنیف آوان کا. بہرحال 2018 میں ملک حنیف آوان نے پی ٹی آئی کے ووٹرز کو متوجہ کرنے کے لیے اپنی جانب عمران خان کی ایڈٹ شدہ تقاریر کے کلپس چلا کر اور پھر یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ اگر گجرات میں کوئی سیٹ پکی آپ چاہتے ہیں تو ملک حنیف آوان کو ووٹ دیں. اور یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ ملک حنیف آوان جیڑی جماعت میں چھڑ دینا ہے وہ واپس نہیں جاندا. لیکن ناظرین سیاست ہے نا، کیا کریں. کہتے ہیں کہ سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتا، کوئی دروازہ بند نہیں ہوتا. جی، اور ناظرین سوشل میڈیا کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ اب کوئی بات چھپائے چھپتی نہیں ہے. سیاستدان کوئی وعدہ کر لیں، کوئی نعرہ مار لیں، کوئی بھڑک مار دیں تو کل کلاں کو وہ اس سے منحرف ہو جائیں تو یہ اب سوشل میڈیا ہونے نہیں دیتا، کیونکہ لوگ نکال کر لاتے ہیں. ریکارڈ مرتب ہوتا ہے سوشل میڈیا پر، اور اس نے اتنا آسان بنا دیا ہے کہ کسی بھی وقت آپ کسی بھی لیڈر کی کہی ہوئی بات اس کا آپ کلپ چلا دیں. تو جناب یہی ماجرا ہوا ہے اس الیکشن کمپین میں ملک حنیف آوان کے ساتھ کہ سوشل میڈیا پر اب یہ کلپ خوب وائرل ہے جس میں ملک حنیف آوان کو عمران خان کے کلپس دکھا کر پی ٹی آئی کے ووٹر کو پیغام دیتے سنا جا سکتا ہے. لیکن یہ قصہ پرانا ہے جناب، ماضی کا قصہ ہے. تب کی بات اور تھی. اب ملک حنیف آوان پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر نہیں، باقاعدہ ان کو نون لیگ نے حلقہ پی پی 27 سے اپنا صوبائی امیدوار نامزد کر کے ٹکٹ جاری کر دیا. اور جناب ملک محمد راجہ اسلم صاحب جو ہیں ان کی قربانی دے دی جماعت نے. اب راتوں رات پانسا پلٹا پی پی 27 میں، اور کاف لیگ ٹکٹ لے کر گھر پہنچ گئی راجہ اسلم کے، جیسے پہلے ہی انتظار میں تھی. تو اب جناب مقابلہ ہے اس بار ملک حنیف آوان کا، مد مقابل کاف لیگ کے امیدوار راجہ اسلم ہیں جو پچھلے الیکشن میں نون کے امیدوار تھے، اور پی ٹی آئی کا امیدوار نعمان اشرف ایڈوکیٹ بھی ملک صاحب کے مقابلے پر موجود ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹر کیا کرتا ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.